बेंगलुरु तशद्दुद एहतजाजियों से मुआवजा हासिल करने का अमल शुरू। कर्नाटक हुकूमत ने कहा है कि उसने गुज़िश्ता हफ्ते के तशद्दुद के दौरान सरकारी व खानगी इमलाक को होने वाले नुकसानात का जायजा लेने के मकसद से एक क्राइम कमिश्नर के तकर्रुर के लिए हाईकोर्ट से रुजू होने का फैसला किया है। पुरतशद्दुद वाक़यात के लिए जिम्मेदार अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी और गैर कानूनी सरगर्मियों के इंसदाद से मुताल्लिक कानून UAPA भी नाफिज किया जाएगा। फेसबुक पर गुस्ताखाना पोस्ट के बाद ही बेंगलुरु में तशद्दुद हुआ था। इस दौरान बेंगलुरु के बाद इलाकों में गुज़िश्ता हफ्ते के तशद्दुद के बाद आयद करदा इम्तनाई अहकामात में 21 अगस्त तक तौसी की गई है। आमिर खान को क्वारंटाइन किया जाए, सुब्रमण्यम स्वामी का बयान। अदाकार आमिर खान के तुर्की की खातून अव्वल से मुलाकात पर कई अफराद ने तनाज़ा बनाते हुए इस मुलाकात को मुखालिफ हिंद सरगर्मी करार दिया जा रहा है, जबकि कई सियासी शख्सियात ने आमिर खान की तुर्क खातून अव्वल से मुलाकात पर अपने गहरे दुख और रंज का इजहार किया। कई अफराद आमिर खान की नामुकम्मल फिल्म लाल सिंह चड्ढा को रोक देने का मुतालिबा भी कर रहे हैं। ताहम इस दौरान बीजेपी के सीनियर लीडर और रुकने पार्लियामेंट सुब्रमण्यम स्वामी ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि आमिर खान को आम शख्सियात से हिंदुस्तानी सफीर के साथ मुलाकात करनी चाहिए थी। स्वामी ने कोरोना वायरस के वबा के दौरान आमिर खान के बैरूनी सफर पर तनकीद की। उन्होंने कहा कि कोविड-19 वबा के दौरान तुर्की का दौरा नहीं करना चाहिए था। बैरूनी दौरा करने पर आमिर खान को 2 हफ्तों के लिए क्वारंटाइन किया जाना चाहिए। शाहीन बाग एहतजाज बीजेपी का मुनज़्ज़म करदा, आप पार्टी का दावा। तमाम एहतजाजी बीजेपी में शामिल। दिल्ली में हुक्मरान जमात आप ने इल्जाम आयद किया कि शहरियत तरमीमी कानून CAA के खिलाफ दिल्ली के शाहीन बाग में किया गया एहतजाज का सारा काम बीजेपी का घड़ा हुआ था। इसका दिल्ली के इंतखाबात में फायदा उठाने की कोशिश की गई। आपके तर्जुमान सौरभ भारद्वाज ने दावा किया। शाहीन बाग एहतजाज के तकरीबन तमाम एहतजाजियों ने बीजेपी में शमूलियत इख्तियार कर ली है। इतलात के बावजूद शाहीन बाग के मुतअद्दिद मुसलमान बाशिंदों, जहां कई महीनों से शहरियत तरमीमी कानून के खिलाफ जबरदस्त एहतजाज किया गया था, अब बीजेपी में शमूलियत इख्तियार कर ली है। 100 से ज्यादा अफराद पार्टी में शामिल हुए हैं। मकतूबे रियाज मिन जानिब KN वासिफ सऊदी अरब। खलीजी ममालिक में पिछले चंद बरसों में यहाँ बरसरेकार खारिजी बाशिंदों पर मुसलसल घेरा तंग हो रहा है। उनका अब यहाँ मजीद क़याम मुश्किल नजर आ रहा है और कोरोना वबा के बाद से तो खारिजी बाशिंदों के हालात नागुफ्तबे हो गए हैं। हालात के पेश नजर सिफारत खाने हिंद ने जूम पर एक इजलास का एहतमाम किया, जिसमें सफीर हिंद डॉक्टर औसाफ सईद ने ममलिकत में सरगर्म समाजी कारकुनान और सहाफियों से गुफ्तगू की और इंडियन कम्युनिटी के मसाइल से आगाही हासिल की। सफीर हिंद ने सिफारत खानी की जानिब से कम्युनिटी की फलाह व बहबूद के लिए किए गए इक़दामात से आगाह भी किया। सफीर हिंद ने एक सवाल के जवाब में कहा कि सिफारत खाना हिंद रियाद के कम्युनिटी वेलफेयर शोबे ने 3550 हिंदुस्तानियों को, जिनके कफिलों ने उन्हें हरूब मफरूज शख्स में दर्ज करवाया था, उन्हें हरूब के डिटेंशन सेंटर से निकलवा कर उनको वतन वापसी के लिए खुरूज एग्जिट वीजा लगवाया है। जब सफीर हिंद को बताया गया कि ऐसे कई हिंदुस्तानी तारिकीन वतन हैं जिनकी कंपनियों ने उन्हें मुलाजिमत से फारिग कर दिया, मगर उनके मकाफ़ा निहाई खिदमत
اینڈ آف سروس بینیفٹس ادا نہیں کیے۔ سفیر ہند نے کہا کہ ایسے تارکین انفرادی طور پر سفارت خانے کے کمیونٹی ویلفیئر شعبے سے رجوع کرے تو ان کی حد المقدور مدد کی جائے گی۔ ان دنوں تارکین کے ساتھ یہ ایک بڑا مسئلہ ہے۔ ایک اور مسئلہ جو ہندوستانی تارکین وطن کو درپیش ہے وہ ان کے بچوں کا ہے۔ ایسے طلبہ جو ہندوستان میں اعلیٰ تعلیم کے حصول کے لیے ہاسٹلز میں رہتے ہیں، تعلیم کے ختم ہو جانے یا ہاسٹلز کے بند ہو جانے کے بعد وہ سعودی عرب میں اپنے والدین کے پاس واپس نہیں آ پا رہے ہیں، کیونکہ پچھلے مارچ سے کورونا کی وجہ سے تمام بین الاقوامی پروازوں پر پابندی عائد ہے۔ ان طلبہ کے لیے یہ بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے۔ اس کے جواب میں سفیر ہند نے کہا کہ وندے بھارت مشن کے تحت چلنے والی پروازیں ویسے تو یہاں تک خالی یعنی بغیر مسافروں کے آتی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایمبیسی حکومتی سطح پر نمائندگی کرے گی اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے۔ لیجیے اب پیش ہے ہمارا پروگرام وقفہ ادب۔ وقفہ ادب میں محترمہ سکھا پچولی کو سماعت فرمائیں۔ نظم ہے وہ سناتی ہوں اپنی۔ جذبوں کو کر دو پوشیدہ، خوابوں پر روک لگا دو تم۔ جذبوں کو کر دو پوشیدہ، خوابوں پر روک لگا دو تم۔ یہ ادبی لوگ ہیں محترمہ، آنکھوں پر روک لگا دو تم۔ یہ ادبی لوگ ہیں محترمہ، آنکھوں پر روک لگا دو تم۔ یہ بے پرواہی کے تیور، یہ بے پرواہی کے تیور ہر بات پہ تولی جاؤ گی۔ یہ بے پرواہی کے تیور ہر بات پہ تولی جاؤ گی۔ چھوٹے ذہنوں کی چھوٹی سی باتوں میں بولی جاؤ گی۔ تم ایک شے بڑی حسین سی ہو، نہ تم پہ بغاوت جچتی ہے۔ کچھ اشک وشک اور رشک کرو، نہ تم پہ حکومت جچتی ہے۔ تم عشق کی باتیں کر سکتی، پر عشق کی تمہیں مناہی ہے۔ تم عشق کی باتیں کر سکتی، پر عشق کی تمہیں مناہی ہے۔ یہ رسم و حیا کی زنجیریں پھر کس کے لیے بنائی ہیں؟ یہ رسم و حیا کی زنجیریں پھر کس کے لیے بنائی ہیں؟ جو بہکا دے ایسی دلکش راتوں پر روک لگا دو تم۔ جو بہکا دے ایسی دلکش راتوں پر روک لگا دو تم۔ یہ ادبی لوگ ہیں محترمہ، آنکھوں پر روک لگا دو تم۔ جو راہیں طے کی دنیا نے تم ان راہوں پہ چلا کرو۔ جو راہیں طے کی دنیا نے تم ان راہوں پہ چلا کرو۔ یہ بندش تم پہ عنایت ہے، ان پنجڑوں میں ہی پلا کرو۔ یہ بندش تم پہ عنایت ہے، ان پنجڑوں میں ہی پلا کرو۔ تم مے کے پیالے چھلکاؤ اپنی ان دلکش آنکھوں سے۔ تم مے کے پیالے چھلکاؤ اپنی ان دلکش آنکھوں سے۔ ان آنکھوں کے جذبات مگر نہ ظاہر ہوں تیری باتوں سے۔ ہے خدا نے بخشا حسن تمہیں، ہے خدا نے بخشا حسن تمہیں۔ تم ناز کرو انداز کرو، ہے خدا نے بخشا حسن تمہیں۔ تم ناز کرو انداز کرو، تم سوچو نہ بولا نہ کرو، نہ تم ایسے آغاز کرو۔ تم سوچو نہ بولا نہ کرو، نہ تم ایسے آغاز کرو۔ جو خفا روایت کو کر دے، جو خفا روایت کو کر دے، باتوں پر روک لگا دو تم۔ یہ ادبی لوگ ہیں محترمہ، آنکھوں پر روک لگا دو تم۔ آنکھوں پر روک لگا دو تم۔ شکریہ۔